वालेकुम दोस्तों। तो वेलकम बैक दोस्तों। जैसा कि आपने पार्ट वन में देखा है यामाहा का इंजन की फिटिंग करते हुए, तो अभी हम दोबारा पार्ट टू लेके आ गए हैं। तो इस पार्ट टू में आपको मुकम्मल डिटेल के साथ गाड़ी को स्टार्ट करते हुए भी दिखाएंगे। तो इसमें सबसे पहले रिंग पिस्टन वगैरह का लॉक वगैरह अच्छे तरीके से लगा लेना है। लॉक को फिक्स करके घुमा के चेक करना लाजमी है ताकि लॉक निकल ना जाए, वरना नुकसान होता है। तो इसका लॉक वगैरह फिट करेंगे, फिट करके फिर आपको मुकम्मल डिटेल के साथ दिखाएंगे। गैसकेट वगैरह ये वो सब सभी कुछ अच्छे तरीके से लगा लेना है। मैग्नेट को लगाते वक्त इसके काटर वगैरह अच्छे तरीके से चेक करके फिर लगाना है। अगर काटर नहीं लगाएंगे तो इसकी मैग्नेट की टाइमिंग आउट हो जाएगी, गाड़ी स्टार्ट नहीं होनी। काटर को अच्छे तरीके से चेक करके तो इसको फिक्स करेंगे। वक्त इसके नीचे एक लॉक होता है, उस लॉक को अच्छे तरीके से नट को अच्छे तरीके से टाइट करके लॉक की पत्ती को फोल्ड कर देना है ताकि इसका गिरारी का फ्रंट गिरारी का नट ना खुले। उसकी पत्ती को जब फोल्ड करेंगे तो उसके साथ लॉक हो जाएगी। Thank you.
لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید ایسی انفارمیشن والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو ویڈیو اور دوستوں جاتے وقت لائک لازمی کیا کریں تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو. ہم اتنی محنت سے ویڈیو بناتے ہیں آپ کے لیے, تو ہمیں بھی پتہ چلے کہ ہمارے بھائی لائک کرتے ہیں ویڈیو کو. دوستو تو گاڑی کو سٹارٹ کرنے سے پہلے اس کی سائڈ ٹاپا میں آئلز لازمی چیک کر لینا ہے. وہ یامہا ٹو سٹروک میں سائڈ ٹاپا میں جو سا آئل ڈلتا ہے وہ لازمی چیک کر کے پھر گاڑی کو سٹارٹ کرنا ہے. اگر آئل نہیں ہے تو آئل لازمی ڈالیں اور ٹو سٹروک والا کو اچھا آئل لے کے ڈالیں تاکہ گاڑی کی پرفارمنس اچھی ہو. اور اس کے بعد آئل پمپ کے جو سی ہوا ہوتی ہے وہ بھی ڈلیٹ لازمی کرنی ہے. اگر اس کو ڈلیٹ نہیں کریں گے تو آئل پمپ ورک نہیں کرے گا. تو یہ چیزیں لازمی چیک کر کے پھر گاڑی سٹارٹ کرنی ہے. Thank you.
और एक बार जब आपने फर्स्ट टाइम गाड़ी को किक मारनी है जब स्टार्ट करना है, तो इसके कार्बोरेटर वाली साइड से लाजमी थोड़ा सा ऑयल डालना है ताकि इसके वेट के बैलेंस रहे।